जी अस्सलाम वालेकुम. Welcome to my channel Learning Hub. Today we are going to do translation of God Be Praised by Ahmed Nadeem Qasmi. Before his marriage, अपनी शादी से पहले, मौलवी अबुल बरकत अलियास अबुल used to live in comfort, even pomp. मौलवी अबुल बरकत अलमारूफ अबुल आरामदेह यहाँ तक के पूरा साइज जिंदगी गुजारता था. ऑन हिज हेड अपने सर पर ही वोर अ लाइट ब्राउन टर्बन, वो एक हल्के भूरे या बादामी रंग की पगड़ी पहनता था, नॉन एज मशहदी लुंगी, जो कि मशहदी लुंगी के नाम से जानी जाती थी, बिकॉज इट ओरिजिनली केम फ्रॉम मशहद इन ईरान, क्योंकि ये ईरान के शहर मशहद से आई थी. द गिल्डेड टिप ऑफ हिज कैप, उसकी टोपी की चमकदार चोटी, यूज टू शाइन ब्राइटली अबव द टर्बन, पगड़ी के ऊपर खूब चमका करती. ही ऑलवेज कैरिड अ वॉकिंग स्टिक, वो हमेशा चलने के लिए एक छड़ी रखता था. अ सॉर्ट ऑफ सेप्टर, एक तरह का असा, विद डेकोरेटिव बैंड्स ऑफ ब्रास एंड गिल्ड, जिसके ऊपर पीतल की सजावटी मुलम्मा की हुई पत्तियां लगी होती. फॉर हिज हेयर, अपने बालों के लिए ही यूज्ड फ्रेग्रेंट ऑयल, वो खुशबूदार तेल इस्तेमाल करता. इट्स स्वीट पंजेंट स्मेल, इसकी मीठी तेज खुशबू, लिंगर्ड इन द विलेज लेन्स, गांव की गलियों में बिखर जाती. वेनेवर ही वॉक थ्रू देम, जब कभी वो उनमें चलता. लिंगर का मतलब होता है फैल जाना. मौलवी अबुल हैड स्लाइटली बल्जिंग आइज, मौलवी अबुल की जरा सी उभरी हुई आंखें थीं. ऑन हिज फिंगर्स, अपनी उंगलियों में ही वोर सिल्वर रिंग्स, वो चांदी की अंगूठियां पहनता, विद लार्ज टर्कोइज स्टोन, जिस पर बड़े फिरोजे के पत्थर जड़े हुए थे. दीज रिंग्स केम ऑफ हिज फिंगर्स 5 times a day बिफोर एब्लूशंस, वुजू से पहले दिन में 5 दफ़ा ये अंगूठियां उसके उंगलियों से उतरती. एंड येट नो चेंज वॉज एवर ऑब्जर्व्ड इन द ऑर्डर इन विच दे वर वॉर्न, ताहम कभी भी इनके पहनने की तरतीब में कोई तब्दीली नहीं देखी गई. एवरी ईद, हर ईद पर, आफ्टर हिज sermon, अपने खुतबे के बाद, whenever the cotton bag containing from 150 to 200 rupees collected from the devotees, जब कभी नमाजियों से 150 से 200 रुपए इकट्ठे किए हुए कॉटन की थैली हैपन टू फॉल विद अ थर्ड, एक झटके से उसके सामने गिरती, he distributed 40 to 50 rupees in the presence of the worshippers among the needy and the poor of the village. वो इबादत गुजारों की मौजूदगी में ही 40 से 50 रुपए गांव के गरीब और ज़रूरतमंदों में तकसीम कर देता. आफ्टर ईच सच एक्ट, ऐसे हर अमल के बाद, ही यूज टू से, वो कहा करता, प्लीज़ डोंट प्रे फॉर मी, मेहरबानी करके मुझे दुआएं मत दें. रिमेंबर द बेनेवलेंट अलमाइटी अल्लाह, खुदाए बुजुर्ग बरतर को याद रखें. इफ़ ही क्रिएट्स इंसेक्ट्स इन स्टोन्स, अगर वो पत्थर में कीड़े पैदा करता है, ही सप्लाइज देयर फूड देयर टू, तो वो उनकी खुराक भी वहाँ पहुँचाता है. प्लीज़ डू नॉट ब्लेस मी, मेहरबानी करके मेरे लिए दुआएं मत करें. वट हैज़ ही नॉट ब्लेस्ड मी विद, उसने मुझे क्या अता नहीं किया. हेल्थ, सेहत, पीस ऑफ माइंड, जहनी सुकून, फ्रीडम फ्रॉम केयर, परेशानी से आज़ादी. आई हैव एवरी थिंग वन कैन डिज़ायर, मेरे पास हर वो चीज़ है जिसकी कोई भी ख्वाहिश कर सकता है. आई डोंट नीड एनी थिंग मोर फ्राम हिज अनलिमिटेड ट्रेयर ऑफ डिवाइन ब्लेसिंग, मुझे उसकी मुकद्दस रहमतों के बेशुमार ख़जानों में से मज़ीद किसी शय की हाजत नहीं है. लाइक द चिल्ड्रन हु केम इन क्विक सक्सेशन, बच्चों की तरह जो बहुत तेज़ी से आते गए, द टाइम्स टू हैड चेंज्ड फास्ट, वक्त भी तेज़ी से बदला. अ पेयर ऑफ शूज़ फॉर हिज फर्स्ट बॉर्न मेहरुनिसा, एक जूतों का जोड़ा जो उसने अपनी पहली बेटी मेहरुनिसा के लिए लिया था, हैड कॉस्ट हिम 1 रुपी, उसे 1 रुपये में पड़ा था. फॉर हिज यंगेस्ट डॉटर, सबसे छोटी बेटी के लिए, ही वॉज नाउ आस्क टू पे 6 रुपीज फॉर अ पेयर, उसे एक जोड़े के लिए 6 रुपये मांगे जा रहे थे. वेन ही कंप्लेंट, जब उसने शिकायत की, द शू मेकर सेड, मोची ने कहा, मौलवी जी, आई डिडंट चार्ज मोर फॉर योर सेक, मौलवी जी मैंने तो आपकी खातिर ज़्यादा पैसे नहीं लगाए. हैड इट बीन समवन एल्स, अगर कोई और होता, आई कुड ईजिली हैव वेंगल्ड 10 रुपीज़, मैं आसानी से 10 रुपये हथिया लेता. द कॉस्ट ऑफ लेदर हैज़ गॉन स्काई हाई, चमड़े की कीमत आसमान को छू रही है. प्राइसेस हैव राइजन सो सडनली, कीमतें इतनी तेज़ी से बढ़ी हैं, दैट इट सीम्स, ऐसा लगता है, एज दो ऑल द काउज एंड बफलोज इन द कंट्री हैव बीन डिस्पैच टू द माउंट कैकसस, कि जैसे शहर मुल्क की तमाम गायें और भैंसें जो हैं वो कोहे काफ पर भेज दी गई हों. माई कॉस्ट प्राइस इज़ 512,
میری لاگت جو ہے وہ 5 روپے 12 آنے ہیں. بلیو می، میرا یقین کریں، مائی پروفٹ از اونلی 4 آناز، میرا منافع صرف 4 آنے کا ہے. کمن مولوی جی، ڈونٹ لک ڈس اپوائنٹڈ. چلیے مولوی جی مایوس مت ہوں، اینڈ پرے اور دعا کریں. ڈونٹ گیو می ایون دیٹ 4 آناز بٹ، مجھے وہ 4 آنے بھی مت دیں. آئی ول چارج اونلی وٹ آئی ہیو اسپینڈ آن دیز ڈینٹی شوز، میں صرف وہی قیمت لوں گا جو میں نے ان کومل جوتوں پر خرچ کی ہے. اف آئی ایم لائنگ، اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو کرس آف اللہ بی آن می، مجھ پر خدا کی لعنت ہو. اینڈ مے آئی بی ڈراؤنڈ ان سم پونڈ، میں کسی تالاب میں ڈوب مروں. اینڈ مے آئی بی ڈپرائیوڈ آف ڈیسنٹ بیوریل، اور مجھے کفن دفن بھی نصیب نہ ہو. If it were possible to get the necessities of life from the heavens through prayer، اگر ایسا ممکن ہوتا کہ ضروریات زندگی دعاؤں کے ذریعے آسمان سے مانگ لی جاتی، مولوی ابول would have prayed to Allah for a pair of shoes for his عمدہ، the youngest in the family. مولوی ابول اپنی سب سے چھوٹی بیٹی عمدہ کے لیے اللہ سے جوتوں کا ایک جوڑا مانگتے. At night he consulted his wife، رات میں انہوں نے اپنی بیوی سے مشورہ کیا. But instead of replying، لیکن جواب دینے کی بجائے she silently lifted a corner of the quilt، اس نے رضائی کا ایک کونا خاموشی سے اٹھایا to expose امدت النساء's small bare feet، امدت النساء کے چھوٹے ننگے پاؤں دکھانے کو. Seeing those dainty feet، ان کومل پاؤں کو دیکھ کر مولوی ابول burst into tears like a child، مولوی ابول بچوں کی مانند رونے لگا. نیکسٹ ڈے آفٹر ہز مارننگ پریئرس، اگلے دن صبح کی نماز کے بعد ہی وینٹ ٹو دا شو میکر، وہ موچی کے پاس گیا. اینڈ پیڈ ہم 5 روپیز اینڈ 12 آناز اینڈ باٹ دا شوز، اسے 5 روپے 12 آنے دیے اور جوتے خرید لیے. لیونگ ہز شاپ، اس کی دکان سے نکلتے ہوئے ہی ووڈ، انہوں نے عہد کیا ود اللہ ایز ہز وٹنس، خدا کو اینی شاہد بنا کر، نیور ٹو یوز دا پاؤڈرڈ ٹوبیکو دیٹ ہی لوڈ، کہ وہ کبھی نسوار استعمال نہیں کریں گے جو انہیں بہت پسند تھی. When Mehran reached the age of 14، جب مہرن 14 سال کی ہوئی، مولوی ابول's prayers became intense and prolonged، مولوی ابول کی دعائیں شدت پکڑتی گئیں اور لمبی ہونے لگیں. During رمضان میں he led the nightly تراوی prayer as usual، وہ معمول کے مطابق رات کی تراوی کی نماز پڑھا رہے تھے. But the same مولوی ابول who had never made a single mistake، لیکن وہی مولوی ابول جس نے کبھی کوئی غلطی نہیں کی تھی، began straying from one surah of the Holy Quran to another، قرآن مجید کی ایک صورت سے دوسری صورت میں بھٹکنے لگا. Sometimes بعض اوقات unconsciously بے خبری میں he repeated the same chapter twice in the same part of the prayer، وہ نماز کی ایک ہی رکعت میں ایک ہی رکوع کو دہرا دیتا. Once when چودھری فتح داد، ایک دفعہ جب چودھری فتح داد نے the member of the district board، جو کہ ڈسٹرکٹ بورڈ کا ممبر بھی تھا، reprimanded him for a mistake، اس کی غلطی پر سرزنش کی، مولوی ابول felt like shouting back at him، مولوی ابول کو لگا وہ مڑ کر اس پر چلا دے گا. You have a whole row of boys، آپ کے پاس لڑکوں کی قطار ہے چودھری صاحب. Had you also been blessed with a daughter، اگر آپ کی بھی کوئی بیٹی ہوتی، then you would understand why I repeated a chapter of the holy book twice، تو آپ کو سمجھ آتی کہ میں نے قرآن مجید کے رکوع کو دہرایا کیوں. بٹ چودھری فتح داد سینشر واز پیورلی ریلیجیس، لیکن چودھری فتح داد کی سرزنش مکمل طور پر مذہبی تھی. وائی ہی واز اے سیم رچ پائس مسلم، کیونکہ وہ وہی نیک اور امیر مسلمان تھا. دا ہیڈ آف دا ولیج، جو گاؤں کا سربراہ بھی تھا. ہو ایوری ایوننگ فار ایئرس، جو کئی سالوں سے ہر شام کو ہیڈ بین سینڈنگ مولوی صاحب ہوم بیک بریڈ، مولوی صاحب کو گھر کی بنی ہوئی اسمیئرڈ ود گھی، گھی سے چوپڑی ہوئی روٹی، اینڈ این ارتھن باؤل آف دال، اور دال مٹی کے پیالے میں دال بھیجا کرتے تھے. ہی واز ویری ریگولر ان ہز آفرنگ، وہ اپنی اس پیشکش میں بہت باقاعدہ تھے. اف فار سم ریزن دا ڈیلی آفرنگ آف دس ایوننگ میل واز ڈیلیڈ، اگر کسی وجہ سے شام کا یہ کھانے میں دیر ہو جاتی، چودھری فتح داد وڈ کیری اٹ ہمسیلف ٹو مولوی ابول's house، چودھری فتح داد خود مولوی ابول کے گھر آتے اینڈ اپولوجائز فار دا ڈیلے سیئنگ، اور یہ کہتے ہوئے دیر کے لیے معافی مانگتے. آئی ایم ٹیریبلی سوری مولوی جی، مجھے بہت زیادہ افسوس ہے مولوی جی. مائی وائف از ان ویل، میری بیوی کی طبیعت ٹھیک نہیں. سو دا میڈ ہیز کوکڈ دا فوڈ، لہٰذا ملازمہ نے کھانا بنایا ہے. ہی سنسیئرلی کنسیڈرڈ دا ڈیلی گفٹ ٹو مولوی ابول ایز اے پارٹ آف ہز ڈیلی ورشپ، وہ مولوی ابول کو روزانہ کا یہ تحفہ اپنی عبادت کا ایک حصہ سمجھ کر ادا کیا کرتا. کانشیس آف دا ایور انکریزنگ ریسپانسبلٹیز آف ہر ہسبینڈ، اپنے شوہر کی بڑھتی ہوئی ذمہ داریوں سے باخبر،
Zebun Nisa too had started teaching young girls of the village the Holy Quran. ज़ेबुन निसा ने भी गांव की छोटी बच्चियों को कुरान मजीद पढ़ाना शुरू कर दिया. On Thursday, जुमारात को, when each of the girl brought a small portion of sugar on bread, जब हर लड़की रोटी पर शक्कर रख के लाती, ज़ेबुन निसा would arrange for at least 2 baskets. ज़ेबुन निसा को कम से कम 2 टोकरियों का इंतज़ाम करना पड़ता. These baskets were used to store morsels of home baked bread. ये टोकरियां जो थीं वो घर की बनी हुई रोटियों के खुश्क टुकड़े जमा करने के काम आती. बट देयर वॉज येट अनदर प्रॉब्लम. लेकिन एक और मसला भी था. बिसाइड्स ब्रेड टू फिल देयर बेलीज, रोटी के साथ पेट भरने के अलावा दे ऑल्सो नीडेड क्लॉथ्स टू कवर देयर बॉडीज. उन्हें जिस्म ढांपने के लिए कपड़ों की भी ज़रूरत थी. चौधरी फतेदाद यूज टू प्रेजेंट न्यू क्लॉथ्स टू मौलवी अबुल वंस अ ईयर आफ्टर एवरी हार्वेस्ट. चौधरी फतेदाद हर फसल की कटाई पे मौलवी अबुल के घर कपड़े भेजा करता. Whenever these cloths came, जब कभी ये कपड़े आते, a tailoring shop would spring up in मौलवी अबुल's house. मौलवी अबुल के घर में एक दर्जी की सी दुकान लग जाती. Zebun Nisa, with the assistance of Mehran and Zabda and Shamsan, would cut them into smaller outfits for the younger kids. Zebun Nisa, Mehran, Zabda और शमसन की मदद से उन्हें छोटे बच्चों के कपड़ों में काटती. If he ever received some extra money, अगर उसे कभी कुछ जायद रकम मिलती, this bonus would usually be locked up in a tin box. तो ये बोनस जो था वो एक टीन के डब्बे में जमा कर लिया जाता. With the passage of time, वक्त गुजरने के साथ, the appetites of the children increased. बच्चों की भूख बढ़ गई. मौलवी अबुल was caught in the rill of life. मौलवी अबुल जिंदगी के गर्दाब में फंस गया. Time had not been kind to him. वक्त उस पर मेहरबान नहीं रहा था. The hair around his temple have become silvery white. उसकी कलमों के बाल सफ़ेद होने लगे थे. The grip of his teeth on his gums had too for long been loose. उसके मसूड़ों की दांतों पर गिरफ्त ढीली पड़ गई थी. But his voice remained resonant. लेकिन उसकी आवाज़ अभी भी कुव्वी थी. However, sometimes they too quivered. लेकिन ताहम कभी कभार वो भी कांप जाती. चौधरी फतेदाद was the only one who knew the reason. चौधरी फतेदाद वो वाहिद शख्स था जिसे असल वजह पता थी. मौलवी अबुल had once opened his heart to him about a suitable match for मेहरन. मौलवी अबुल ने एक दफ़ा दिल खोलकर उसके सामने मेहरन के लिए मुनासिब रिश्ते की बात की थी. The चौधरी had carefully considered the eligibility of all the young men of the village. चौधरी ने तमाम गांव के लड़कों की एहतियातन सलाहियतों का The Chaudhry had carefully considered the eligibility of all the young men of the village. चौधरी ने बड़ी एहतियात से गांव के तमाम लड़कों की छानबीन की. There were some whom he found suitable. कुछ ऐसे थे जो उसे मुनासिब लगे. But the trouble was that, लेकिन मसला ये था, everyone in the community knew मौलवी अबुल well, कि वहाँ मौजूद हर शख्स मौलवी अबुल को अच्छे से जानता था. चौधरी फतेदाद tried to negotiate with a couple of elders. चौधरी फतेदाद ने बड़ों से बात करने की कोशिश की, but all of them drew back. लेकिन सब ऐसे पीछे हटे as if bees had suddenly sprung from a bed of rose flowers. जैसे फूलों के क्यारी में से अचानक से शहद की मक्खियां निकल आई हों. Ultimately, मौलवी अबुल्स एंड ज़ेबुनिसा's prayers bore fruit. बिलाखिर मौलवी अबुल और ज़ेबुनिसा की दुआएं रंग लाईं. A young man from the village who had gone away, गांव का एक नौजवान जो जा चुका था, came back, वापस आया, and opened a small cloth shop, और उसने एक छोटी कपड़े की दुकान खोली. He called himself शमीम अहमद. वो खुद को शमीम अहमद कहलवाता था. He was the only son of a हाफिज. वो एक हाफिज का इकलौता बेटा था. After the death of his father, खुदायार tried to follow his father's footsteps. अपने बाप की वफ़ात के बाद खुदायार ने बाप के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश की. When he was about 16, जब वो तकरीबन 16 साल का था, he went away to the city. वो शहर चला गया, leaving his old mother behind. बूढ़ी माँ को यहीं छोड़कर. Later they learned, बाद में उन्हें पता चला, that he had worked in the house of a head clerk, कि वो head clerk के घर में काम करता था. After which he had managed to open a small shop on a footpath, जिसके बाद वो इस काबिल हो गया था कि वो फुटपाथ पर एक छोटी दुकान खोल सके. Where he began selling cut pieces, जहाँ उसने कट पीस बेचने शुरू किए. After saving some money and gaining experience in the business, कुछ रकम जमा करने के बाद और कारोबार में तजर्बा लेने के बाद, he returned to the village. वो गांव वापस आ गया.
He then begged Maulvi Abul to inaugurate and bless his shop by becoming his first customer. پھر اس نے مولوی ابول سے درخواست کی کہ اس کی دکان کے پہلے گاہک بن کے اس کی دکان کا افتتاح کریں. That day, in order not to disappoint his erstwhile disciple, اس دن اپنے پرانے شاگرد کو مایوس نہ کرنے کی خاطر اینڈ ہز ایجڈ مدر اور اس کی بوڑھی ماں کو مولوی ابول took a momentous decision. مولوی ابول نے ایک اہم فیصلہ لیا. He went to his wife and said, وہ اپنی بیوی کے پاس گئے اور کہا, شمیم احمد wants me to inaugurate his shop by becoming his first customer. شمیم احمد چاہتا ہے میں اس کا پہلا گاہک بن کے اس کی دکان کا افتتاح کروں. If you agree, اگر تم متفق ہو, let us buy a piece of cloth for مہرن suit. تو چلو مہرن کے لباس کے لیے کپڑا لے لیتے ہیں. In any case, we will need it for her dowry. ہمیں اس کے جہیز کے لیے تو اس کی ضرورت پڑے گی ہی. My purchase in the presence of the entire village may impress them. شاید تمام گاؤں والوں کی موجودگی میں میری خریداری انہیں متاثر کر دے. May Allah bless you. خدا تم پر رحم کرے. She blurted out. وہ اچانک بول اٹھی. And immediately took out the key which hung in a thread round her neck. اور جلدی سے وہ چابی نکالی جو ایک دھاگے سے اس کی گردن کے گرد لپٹی ہوئی تھی. She opened the trunk. اس نے ٹرنک کھولا. Took out at the tin box. ٹین کا ڈبہ نکالا. And placed it before her husband. اور اپنے شوہر کے سامنے رکھ دیا. As she opened it, جب اس نے اسے کھولا, her eyes suddenly became bright with unshed tears. تو اس کی آنکھیں اچانک نہ بہنے والے آنسوؤں سے چمک اٹھی. Just then مہرن walked in. اسی وقت مہرن اندر آئی. Then she turned back with a smile. پھر وہ ایک مسکراہٹ کے ساتھ واپس مڑ گئی. Almost as if she was thinking, جیسے سوچ رہی ہو, I know the secret of Abba's readiness to inaugurate شمیم احمد's shop. میں ابا کی شمیم احمد کی دکان کے افتتاح کی تیاری کا مطلب سمجھتی ہوں. مولوی ابول counted his savings. مولوی ابول نے اپنی بچت کو گنا. There were 43 rupees. وہ 43 روپے تھے. She put the money into his pocket. اس نے اس رقم کو اپنی جیب میں ڈالا. Stood up slowly. آہستگی سے کھڑی ہوئی کھڑا ہوا and said اور کہا, If somehow مہرن can be married, اگر کسی طرح مہرن کی شادی ہو جائے, all my worries will disappear. میری تمام مشکلیں یا پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. I will feel as light as a feather. میں ایک پر کی مانند ہلکا محسوس کروں گا. At least for some years to come. کم از کم آنے والے چند سالوں کے لیے. When مولوی ابول reached شمیم احمد's new shop, جب مولوی ابول شمیم احمد کے دکان پر پہنچا, he found a crowd had already assembled there. اس نے دیکھا وہاں ایک مجمع پہلے سے ہی جمع تھا to watch the proceedings. اس تمام عمل کو دیکھنے کے لیے. Most of the onlookers were women. زیادہ تر دیکھنے والی تماشائیوں میں خواتین تھیں. They lingered to gaze with wistful longing at the colorful display. وہ اس رنگا رنگ نمائش کو خواہش بھری نظروں سے دیکھ رہی تھیں. Maulvi Abul inaugurated the shop by first reciting verses from the Holy Quran in his powerful voice. مولوی ابول نے اپنی قوی آواز میں قرآن مجید کی تلاوت کر کے دکان کا افتتاح کیا. Then he selected a piece of pink cloth. پھر اس نے گلابی رنگ کے کپڑے کا انتخاب کیا. With beautiful flowers nestling amidst yellow dots. جس میں خوبصورت پھول تھے. ان پھولوں کے درمیان میں پیلے رنگ کے نقطے تھے. I will need a piece from this from a young lady's suit. مجھے ایک جوان لڑکی کے لباس کے لیے اس میں سے کپڑا چاہیے. He said loudly. اس نے بلند آواز میں کہا. Overjoyed, بہت زیادہ خوش, شمیم احمد picked up his yardstick. شمیم احمد نے اپنا گز اٹھایا. Uttered, بولا, in the name of Allah, بسم اللہ. Silently measured 7 yards. خاموشی سے 7 گز کپڑا ماپا. Picked up the large pair of scissors. کینچی, ایک بڑی کینچی اٹھائی and cut the cloth اور کپڑا کاٹا. He then folded it neatly. پھر اس نے اسے بہت صاف انداز میں طے کیا and placed it before مولوی ابول with respect. اور بہت عزت سے مولوی ابول کے سامنے رکھا. He almost seemed to be offering it as a gift. ایسا لگتا تھا جیسے وہ تحفے کے طور پر پیش کر رہا ہو. How much should I pay? کتنی قیمت ادا کروں؟ مولوی ابول asked. مولوی ابول نے پوچھا. Out of respect, شمیم احمد hesitated for a moment. بہت زیادہ عزت میں شمیم احمد ایک لمحے کو ہچکچایا. Rubbed his palms, اپنی ہتھیلیاں رگڑیں. Cleared his throat, اپنا گلا کھنکارا and replied اور بولا, at the rate of 6 rupees per yard, 6 روپے گز کے حساب سے, it will be 42 rupees, sir. جناب کل 42 روپے بنے. His words fell like a bombshell on مولوی ابول. اس کے الفاظ کسی بم کی مانند مولوی ابول پر گرے.
Suddenly he felt as if bundle after bundle of clothes from various shelves have been falling over him. अचानक उसे महसूस हुआ जैसे कपड़ों के बंडल मुख्तलिफ अलमारियों में से उसके ऊपर गिर रहे हैं. आउट ऑफ 43 रुपीज, उन 43 रुपयों में से ही टुक अ रुपी, उसने 1 रुपया, ही केप्ट अ रुपी, उसने 1 रुपया रखा, एंड क्विकली पेड द रेस्ट टू शमीम अहमद, और बाकी शमीम अहमद को अदा किए. थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया जनाब, शमीम सेड, फ्लशिंग विद हैप्पीनेस. शमीम ने खुशी से तमतमाते हुए कहा. यू हैव ग्रेशियसली बिकम माई फर्स्ट कस्टमर. आप बहुत इज़्ज़त के साथ मेरे पहले गाहक बने हैं. आई कंसीडर इट अ गुड ऑमन. मैं इसे एक अच्छा शगुन समझता हूँ. दैट इज़ वाई आई हैव नॉट ऑफर्ड यू एनी कंसेशन टुडे. इसलिए मैंने आज आपके साथ कोई रियायत नहीं की. बट आई एम योर हम्बल सर्वेंट सर. लेकिन जनाब मैं आपका आजिज़ गुलाम हूँ. आई विल, गॉड विलिंग, कंपनसेट यू सून इन सम अदर वे. मैं जल्द ही, खुदा की मर्जी हुई तो किसी और तरीके से इसका कफारा अदा करूँगा. मौलवी अबुल प्लेस द बंडल ऑफ क्लॉथ अंडर हिज आर्म एंड गॉट अप टू लीव. मौलवी अबुल ने कपड़े के इस बंडल को अपने बाजू या अपनी बगल में दबाया और जाने के लिए उठ खड़े हुए. ही स्माइल्ड, वो मुस्कुराए. ब्लेस्ड शमीम अहमद, शमीम अहमद को दुआ दी, एंड बिगेन वॉकिंग स्लोली होम, और आहिस्ता से घर की तरफ चल पड़े. वन इवनिंग, एक शाम, अ फ्यू डेज लेटर, कुछ दिन बाद, समवन नॉक्ड एट द डोर. किसी ने दरवाज़ा खटखटाया. ही वेंट टू द डोर हिमसेल्फ एंड ओपनड इट. वो खुद दरवाजे पर गया और दरवाज़ा खोला. अ वेव ऑफ फ्रेग्रेंस फ्लोड इनटू द हाउस. घर में खुशबू की एक लहर दौड़ गई. अस्सलामु अलैकुम सर. अस्सलामु अलैकुम जनाब. ही हर्ड अ फेमिलियर वॉइस. उसे एक जानी पहचानी आवाज़ सुनी. इट वॉज शमीम अहमद. ये शमीम अहमद था. आफ्टर द प्रिलिमिनरी एक्सचेंज ऑफ ग्रीटिंग, इब्तदाई सलाम दुआ के बाद, शमीम अहमद हेजिटेटिंगली सेड समथिंग सीक्रेट टू मौलवी अबुल. शमीम अहमद ने हिचकिचाते हुए कोई राजदाराना बात मौलवी अबुल से कही. अ थ्रिल वेंट थ्रू मौलवी अबुल्स ईयर्स. मौलवी अबुल के कानों में जोश की लहर दौड़ गई. एन आइडिया केम टू हिम. उनके जहन में एक ख्याल आया. इंस्टेड ऑफ लिसनिंग टू शमीम अहमद रिक्वेस्ट ऑन हिज थ्रेश होल्ड, अपनी दहलीज पर शमीम अहमद की दरख्वास्त सुनने की बजाय, ही टर्न, वो मुड़े, एंड शाउटेड, और चिल्लाए, आरिफ्स मदर, आई एम गोइंग आउट, आई विल बी बैक सून. आरिफ की माँ, मैं बाहर जा रहा हूँ, मैं जल्द वापस आऊँगा. एंड ही स्टार्टेड वॉकिंग टूवर्ड्स द मॉस्क, और वो मस्जिद की जानिब चल दिए. शमीम अहमद फॉलोड हिम साइलेंटली. शमीम अहमद खामोशी से उनके पीछे चल दिया. दे वेंट टू अ रूम एट वन एंड ऑफ द मॉस्क. वो मस्जिद के इख्तिताम पर एक कमरे में चले गए. इट वॉज डार्क, वहाँ अंधेरा था, एंड यूजुअली यूज टू फॉर ऑफरिंग स्पेशल प्रेयर्स इन सॉलिट्यूड, और वो तन्हाई में नवाफिल अदा करने के लिए इस्तेमाल होता था. मौलवी अबुल वेंट इन टू द रूम. मौलवी अबुल कमरे में गए. ही पुट अ मैच टू अ ड्राई ट्विग. उन्होंने खुश्क बत्ती को माचिस लगाई, एंड विद इट लिट आ द अर्थन लैम्प, और मट्टी का दिया जलाया. द फ्लेम फ्लिकर्ड फॉर अ वाइल. एक लम्हे को शोला टिमटिमाया, देन बिकेम स्टडी, फिर मुस्तकिल हो गया. शमीम अहमद वॉज नाउ लुकिंग नर्वसली इन टू द फ्लिकरिंग फ्लेम. जलते हुए शोले को शमीम अहमद परेशानी से देख रहा था. टू पुट हिम एट एज, उसे पुरसकून करने के लिए, मौलवी अबुल सेड सॉफ्टली. मौलवी अबुल ने प्यार से कहा, व्हाट इज इट सन, क्या बात है बेटा. शमीम अहमद लोअर्ड हिज आइज. शमीम अहमद ने अपनी नज़रें झुकाई. हेजिटेटेड फॉर अ मोमेंट, एक लम्हे को हिचकिचाया, एंड देन रिप्लाइड, और फिर बोला, इफ़ यू अलाउ मी सर, आई विल बिगिन. जनाब अगर आप इजाज़त दें तो मैं बात शुरू करूं. येस ऑफ कोर्स सन, हाँ यकीनन बेटा. व्हाट इज़ इट, क्या बात है. टू इनकरेज द यूथ, नौजवान को हौसला देने के लिए, ही पैटेड हिज बैक. उन्होंने उसकी पुश्त पर थपकी दी. शमीम फेल्ट एट एज. शमीम पुरसकून हो गया, बट कुडंट ओवरकम हिज एम्बेरसमेंट. लेकिन अपनी परेशानी को काबू ना कर सका. देन फाइनली मस्टरिंग अप करेज, फिर बिल आखिर हौसला बढ़ाते हुए, ही क्लियर्ड हिज थ्रॉट, उसने खंकारा, एंड बिगेन इन अ लो वॉइस, और धीमी आवाज़ में बोला, एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, जहाँ तक हकीकत का ताल्लुक है, माई मदर शुड हैव डन दिस. मेरी माँ को ये करना चाहिए था, बट शी इज़ नॉट वेल. लेकिन उनकी तबीयत ठीक नहीं. दैट इज़ वाई आई हैव कम, इसलिए मैं आया हूँ. ही स्टॉप्ड, वो रुका. यू डिड द राइट थिंग, तुमने अच्छा किया. मौलवी अबुल सेड अफेक्शनेटली. मौलवी अबुल ने पुरशफ़क़त अंदाज में कहा, माई रिक्वेस्ट इज़, मेरी दरख्वास्त है, प्लीज़ एक्सेप्ट मी एज़ योर स्लेव. मेहरबानी करके मुझे अपना ग़ुलाम बना लें. आई मीन मेरा मतलब है. ही स्टॉप्ड अब्रप्टली. वो अचानक रुका. स्टम्बलिंग ओवर द वर्ड्स, लफ्ज़ों पर से लड़खड़ाते हुए. मौलवी अबुल कुड नॉट बिलीव वट ही हैड जस्ट हर्ड. मौलवी अबुल बिल्कुल भी यकीन ना कर पाए जो उन्होंने अभी सुना था.
ٹو میک شیور یقین دہانی کرنے کے لیے ہی آسک انہوں نے پوچھا واٹ از اٹ سن کیا کہا بیٹا آئی ڈونٹ کوائٹ انڈرسٹینڈ مجھے سمجھ نہیں آئی یو وش می ٹو ایکسیپٹ یو ایز تم چاہتے ہو تمہیں کیسے قبول کروں یس سر ایز یور سلیو جی جناب اپنے غلام کے طور پر شمیم احمد بلرٹڈ آؤٹ ان ہیسٹ شمیم احمد جلدی میں بول اٹھا آئی مین اف یو ہیو نو آبجیکشن میرا مطلب ہے اگر آپ کو اعتراض نہ ہو آئی ول سینڈ مائی مدر ود اے میرج پروپوزل میں اپنی ماں کو شادی کے پیغام کے ساتھ بھیجوں اٹ ول بی این آنر سر ٹو بی یور سن آپ کا بیٹا بننے میں بہت عزت محسوس ہوگی ان ہز ایکسائٹمنٹ فیئر اینڈ کنفیوژن اپنے جوش خوف اور پریشانی میں he did not see the tears which had silently rolled down مولوی ابوال's cheek. اس نے وہ آنسو نہ دیکھے جو مولوی ابوال کی گالوں سے بہہ نکلے تھے. In that silence اس خاموشی میں time almost stood still for both of them. وقت دونوں کے لیے رک چکا تھا. They looked dazed. وہ حیران تھے. مولوی ابوال sighed. مولوی ابوال نے آہ بھری and wiped the tears from his eyes اور اپنے آنسو صاف کیے and his face اور اپنے چہرے سے بھی with the loose end of his turban اپنی پگڑی کے ڈھیلے حصے سے in a quivering voice کانپتی ہوئی آواز میں ہی said انہوں نے کہا او اللہ daughters are your helpless creature اے خدا بیٹیاں تیری بے یار و مددگار مخلوق ہیں he caught hold of شمیم احمد's hand انہوں نے شمیم احمد کا ہاتھ پکڑا and added اور کہا they are for marriage وہ شادی کے لیے ہی ہیں you are my dear disciple تم میرے عزیز شاگرد ہو brother حافظ عبد الرحیم son is also my son بھائی حافظ عبد الرحیم کا بیٹا میرا بیٹا بھی ہے کم مائی سن کم آؤ بیٹا آؤ اینڈ ہی embraced شمیم احمد وارملی اور وہ گرم جوشی سے شمیم احمد کے گلے لگ گئے ہاف این آور لیٹر آدھے گھنٹے بعد وین ہی ریچڈ ہوم جب وہ گھر پہنچا زیب النساء آسک زیب النساء نے پوچھا ویئر آر یو کمنگ فرام ود دس ویو آف فریگرنس اس خوشبو کی لہر کے ساتھ کہاں سے آ رہے ہو مہرن لکڈ اپ مہرن نے نظریں اٹھائیں بیفور دا فادر کوڈ آنسر اس سے پہلے باپ جواب دیتا شی سیڈ اس نے کہا یس ابا واٹ اے سویٹ پرفیوم ہاں ابا کتنی اچھی خوشبو ہے دا ہول ہاؤس از فل آف اٹ پورے گھر میں پھیلی ہوئی ہے سینگ ہم سائلنٹ اسے خاموش دیکھتے ہوئے ہز وائف وینٹ ٹو ہم اس کی بیوی اس کے پاس گئی واٹ از اٹ کیا بات ہے شی انکوائرڈ سافٹلی اس نے شائستہ انداز میں پوچھا مولوی ابوال لک فرسٹ ٹورڈز the eldest daughter مولوی ابوال نے پہلے اپنی بڑی بیٹی کو دیکھا then towards a row of children who had appeared on the scene پھر بچوں کی قطار کی طرف جو کہ منظر پر ظاہر ہو چکے تھے they had all clustered round their sister وہ سب بہن کے گرد جھرمٹ بنائے ہوئے تھے they looked disappointed وہ مایوس دکھ رہے تھے for he had returned empty handed کیونکہ وہ خالی ہاتھ آیا تھا they had to be pleased first پہلے انہیں خوش کرنا تھا so he declared slowly لہٰذا اس نے آرام سے اعلان کیا Tonight all my children will get a special treat. آج سب کو خاص دعوت ملے گی. A little raw sugar with bread. روٹی کے ساتھ شکر. This did the trick. اس سے کام چل گیا. Their faces immediately lit up with joy. ان کے چہرے اچانک خوشی سے دمک اٹھے. He then went to another part of the courtyard and sat down on the matted bed. وہ صحن کے دوسرے حصے میں گیا اور چٹائی پر بیٹھا. Come here, Arif's mother. عارف کی ماں یہاں آؤ. مولوی ابوال sounded excited as he called out to his wife. مولوی ابوال کی آواز میں جوش تھا جب انہوں نے اپنی بیوی کو بلایا. He told her the whole incident. انہوں نے اسے پورا واقعہ سنایا. At first زیب النساء did not believe him. پہلے زیب النساء نے ان کا یقین نہ کیا. But when he repeated the story under oath, لیکن جب اس نے حلف اٹھا کر یہ کہانی دہرائی Okay, I have lost my line. Okay, she began to cry. وہ رونے لگی. Don't cry, زیبن. رو مت زیبن. He said softly. اسے آرام سے کہا. He rarely addressed her that way. وہ شاز و نادر ہی اسے اس طریقے سے بلاتا تھا. But today was a special day. لیکن آج خاص دن تھا. God did listen to our prayers. خدا نے ہماری دعائیں سن لیں. Let us bow our heads to him. چلو اس کے سامنے سر جھکائیں. They were still lost in their newly acquired happiness. وہ ابھی اس نئی حاصل شدہ خوشی میں کھوئے ہوئے ہی تھے. When suddenly جب اچانک once again ایک دفعہ پھر they heard a knock. انہیں ایک دستک سنائی دی. Before any of his children could rush and open the door. اس سے پہلے کوئی بھی بچہ بھاگ کر دروازہ کھولتا. مولوی ابوال shouted. مولوی ابوال چلائے. Wait, let me see. رکو مجھے دیکھنے دو. He went to the door and opened it. وہ دروازے پر گئے اور دروازہ کھولا. چودھری فتح داد was standing there, wrapped in a shawl. چودھری فتح داد چادر میں لپٹا وہاں کھڑا تھا.
He warmly caught Maulvi Abul's hand and embraced him. उसने गर्म जोशी से मौलवी अबुल का हाथ थामा और गले मिला. Congratulations, sir. मुबारक हो जनाब. At last my efforts have proved fruitful. बिलाखिर मेरी कोशिशें रंग लाई. He said in a low voice. उसने धीमी आवाज में कहा. Yes, चौधरी साहब. जी हाँ चौधरी साहब. I am thankful to you and grateful to Almighty Allah. मैं आपका और खुदाए बुजुर्ग बरतर का बहुत शुक्रगुजार हूँ. शमीम इज़ अ गुड बॉय सर. शमीम अच्छा लड़का है जनाब. प्लीज़ टेक अ डिसीजन विदाउट डिले. बगैर देर किए कोई फैसला लें. हु नोज वट मे हैपन्स. कौन जाने कल क्या हो. सेइंग दैट ये कहकर ही बॉट आउट अ कॉटन बैग फ्रॉम अंडर हिज शॉल. उन्होंने अपनी चादर के नीचे से कॉटन की एक थैली निकाली एंड हैंडेड इट ओवर टू मौलवी अबुल. और इसे मौलवी अबुल को दे दिया. दिस इज़ अ हम्बल गिफ्ट. ये एक आजिज़ाना तोहफा है. प्लीज़ गिव इट टू माई डॉटर ऑन माई बिहाफ. मेरी बेटी को मेरी तरफ से दे दीजिएगा. सेट चौधरी फतेहदाद. चौधरी फतेहदाद ने कहा. ग्रेटिफाइड एंड ऑलमोस्ट डेज्ड, शुक्रगुजार और तकरीबन हैरान, मौलवी अबुल वेंट बैक टू हिज वाइफ. मौलवी अबुल अपनी बीवी के पास वापस गए. विद अ थम्पिंग हार्ट, धड़कते दिल के साथ, ही ओपन द बैग. उन्होंने थैली खोली. टाइड नीटली इन अ लार्ज सिल्कन करचीफ, बड़े सिल्क के रुमाल में बहुत अच्छे से लिपटे हुए, वर अ पेयर ऑफ गोल्ड पेंडेंट्स, सोने के झुमके थे. सेट विद लार्ज शाइनिंग स्टोन, जिस पर बड़े चमकदार नगीने लगे हुए थे. एंड रैप्ड इन अ 100 रुपी नोट, 100 रुपए के नोट में लिपटे हुए थे. अ फ्यू डेज लेटर, कुछ दिन बाद, द प्री मैरिज सेलिब्रेशंस बिगेन. शादी से पहले की तकरीबात शुरू हो गई. मेहरुन्निसा वॉज पुट इन सेक्लूजन इन अ सेपरेट रूम. मेहरुन्निसा को तन्हाई में एक अलग कमरे में बिठा दिया गया. टिल द ऑस्पिशियस डे, खास दिन तक. हर हैंड्स एंड फीट वर कवर्ड विद हिना. उसके हाथों और पाँव पर मेहंदी लगा दी गई. द गे सॉन्ग्स डेट यूजुअली अकम्पनाई वेडिंग सर्मनीज, खूबसूरत गीत जो कि अमूमन शादियों की तकरीबात का हिस्सा होते हैं, वर नॉट संग, वो नहीं गाए गए. फॉर आफ्टर ऑल, क्योंकि बिलाखिर दिस वॉज मौलवी अबुल बरकत रेजिडेंस, ये मौलवी अबुल बरकत की रिहाइश गाह थी. म्यूजिक ऑफ एवरी काइंड कुड नॉट बी अलाउड इन हिज हाउस. उसके घर में किसी किस्म की मौसीकी की इजाज़त नहीं थी. सो द विलेज गर्ल्स सिंपली सेट इन सर्कल अराउंड द शाय ब्राइड. लिहाजा गांव की लड़कियां शर्मीली दुल्हन के गिर्द बैठ जाती. एंड फॉर सेवरल नाइट्स, कई रातों तक, सैंग सॉन्ग्स ऑफ लव एंड फ्रेंडशिप, मोहब्बत और दोस्ती के गीत गाती. फ्लावर्स एंड देयर फ्रेग्रेंस, फूलों और उनकी खुशबुओं के, एंड द रोमांटिक रेनी सीजन, और रोमानवी मानसून के मौसम के, विच हैज़ स्पेशल सिग्निफिकेंस फॉर यंग मैन एंड वुमेन इन द रूरल पंजाब, जो जिसकी के पंजाब के देहाती इलाकों के मर्दों औरतों के लिए बहुत अहमियत है. दे ऑल्सो सैंग स्वीट सॉन्ग्स ऑफ एक्साइटमेंट ऑफ यूनियन. उन्होंने वसल की खुशी के, एंड द पैंग्स ऑफ सेपरेशन और हिजर की तकालीफ के गीत भी गाए. ऑन द अदर हैंड, दूसरी जानब, नोबडी कुड रीस्ट्रेन शमीम अहमद फ्रॉम सेलिब्रेटिंग हिज मैरिज एनी वे ही डिज़ायर्ड. कोई भी शमीम अहमद को उसके तरीके से अपनी शादी मनाने को नहीं रोक सकता था. सो ही केम टू मैरी मेहरन अमिड्स फायर वर्क विद म्यूजिशियंस प्लेइंग गे ट्यून्स. लिहाजा वो मेहरन को ब्याहने के लिए आतिशबाजी और मौसीकारों और खूबसूरत धुनों के साथ आया. दैट नाइट, उस रात, आफ्टर अ लॉट ऑफ विस्परिंग इन वन कॉर्नर ऑफ द हाउस, घर के एक कोने में बहुत सरगोशियों के बाद, मेनी ट्रंक्स वर ड्रैग्ड आउट एंड ओपन. बहुत से ट्रंक घसीटे और खोले गए. द नेक्स्ट मॉर्निंग, व्हेन द डॉरी वॉज एग्जिबिटेड इन द कोर्ट यार्ड, अगली सुबह जब सहन में जहेज की नुमाइश की गई, द एंटायर विलेज वॉज स्टर्न बाय व्हाट इट सॉ. पूरा गांव ये देखकर हैरान था जो उन्होंने देखा. पीपल वर नॉट इम्प्रेस्ड मच विद द कलरफुल क्लॉथ. लोग रंगारंग कपड़ों से इतने मुतासर नहीं थे. फॉर दिस वॉज नॉट अनयूजुअल, क्योंकि ये गैर मामूली नहीं था. बट द ज्वेलरी, लेकिन जेवरात, इट वॉज इनक्रेडिबल, ये गैर यकीनी था. सम सीक्रेटली बिलीव्ड, कुछ का ये मानना था, दैट मौलवी हैड अ स्पेशल एम्यूलेट, कि मौलवी के पास कोई खास तवीज़ था. हुज चार्म ब्लेस्ड हिम विद सीक्रेट पावर, जिसके जादू के असर से उसके पास मख्फी कुवतें आती टू गेट एज मच मनी एज ए डिज़ायर फ्रॉम एंजल्स, और वो जितनी चाहे रकम फरिश्तों से मंगवा सकता था. इन द क्राउड, मजमे में, देर वॉज ऑल्सो अ लाउड माउथेड ओल्ड हैग, एक बूढ़ी मुंह फट खातून भी थी. हु सीम टू हैव अदर व्यूज, जिसके अलग ही नजरियात थे. इन अ लाउड विस्पर, एक बुलंद सरगोशी में, शी पॉइंटेड आउट दैट सेवरल सूट्स इन द डोरी हैड वंस बिलोंग टू अ वुमन हु हैड डाइड यंग. उसने मुख्तलिफ लिबास की तरफ इशारा करके, जहेज में मौजूद मुख्तलिफ लिबासों की तरफ इशारा करके कहा कि इनमें से कुछ लिबास उस खातून के हैं जो जवान ही मर गई थी. देयर वर अदर्स, कुछ दूसरे थे, विच हैड बीन द पार्ट ऑफ जेबन्स डोरी, जो खुद जेबन के जहेज का हिस्सा थे.
ایون دا بریسلیٹ اینڈ دا گولڈ نوز رنگز آر ہرز. یہاں تک کہ کنگن اور نتھلی بھی اسی کی ہے. شی ایڈڈ ود کنوکشن, اس نے یقین سے کہا. بٹ دا گولڈ پینڈنٹس, لیکن سونے کے جھمکے. شی ریزڈ ہر آئیز اینڈ لک ٹورڈز دا ہیونس, اس نے آسمان کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھا. ایز اف دے ور اے گفٹ فرام دیئر, جیسے یہ وہاں سے تحفہ ہوں. آفٹر دا سرمنیز ور اوور, تقریبات کے اختتام پر, مہرن واز میڈ ٹو سٹ ان اے پلانکوین. مہرن کو ایک ڈولی میں بٹھایا گیا. بیوٹیفلی ڈیکوریٹڈ, خوبصورت انداز میں سجائی گئی تھی. اٹ واز کورڈ ود لارج سلکن کلاتھ, اسے ایک بڑے سلک کے کپڑے سے ڈھانپا گیا تھا. سو دیٹ دا برائڈ کوڈ گو ٹو دا برائڈ گرومز ہاؤس ان اسٹرکٹ پردہ, لہٰذا تاکہ دلہن مکمل پردے میں دلہے کے گھر جا سکے. اس ٹو اسٹرڈی ولیجرز کیریڈ اٹ اوے, چونکہ دو تنومند گاؤں والوں نے اسے اٹھایا. مولوی ابول واکڈ اے فیو اسٹیپ ود اٹ, مولوی ابول چند قدم اس کے ساتھ چلے. ہی مسٹ ہیو کرائڈ, وہ یقیناً روتے رہے تھے. سائلنٹلی, خاموشی سے. فار ہز آئیز اینڈ نوز ور ریڈ, کیونکہ ان کی آنکھیں اور ناک سرخ تھا. اینڈ ہی لکڈ پیل, اور ان کا رنگ اڑا ہوا تھا. ایٹ دا سیم ٹائم ہی لکڈ ایٹ پیس, اس کے ساتھ ہی وہ پرسکون بھی دکھائی دیتے تھے. ایز ہی وینٹ بیک ٹو ہز ہاؤس, جب وہ اپنے گھر واپس گئے, زیب النساء سڈنلی اپیئرڈ فرام بیہائنڈ دا ڈور. زیب النساء دروازے کے پیچھے سے ایک دم سامنے آئی. شی ہیلڈ ہز ہینڈ اینڈ برسٹ انٹو ٹیئرز, اس نے اس کا ہاتھ پکڑا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. لک ایٹ دس ہاؤس, شی سیڈ سوبنگ, اس نے ہچکیاں لیتے ہوئے کہا, اس گھر کو دیکھو. وداؤٹ مہرن ڈزنٹ اٹ لک لائک اے گریو یارڈ, مہرن کے بغیر یہ قبرستان نہیں لگتا. مولوی ابول اسمائلڈ اینڈ کنسولڈ ہر, مولوی ابول مسکرائے اور اسے تسلی دی. ڈونٹ بی سلی زیبن, بے وقوف مت بنو زیبن. ہیز مہرن ٹیکن زبدہ آلسو ود ہر, کیا مہرن زبدہ کو بھی لے گئی. وٹ اباؤٹ شمسن, شمسن کے بارے میں کیا خیال ہے. سڈنلی ہی ریممبرڈ سم تھنگ, اچانک اسے کچھ یاد آیا. عارف's مدر, ویئر از زبدہ, عارف کی ماں زبدہ کہاں ہے. ہی آسکڈ ان اے وسپر, اس نے سرگوشی میں پوچھا. ان سائڈ کرائنگ, اندر رو رہی ہے. شی ریپلائڈ, اس نے جواب دیا. زبدہ, مولوی ابول کالڈ ہر زبدہ, مولوی ابول نے اسے آواز دی. A few minutes later, کچھ لمحات بعد, زبدہ came out of the room, زبدہ کمرے سے باہر آئی. She looked sad, وہ اداس دکھائی دیتی تھی. There were large dark patches of tears on her new pink head cloth. اس کے نئے گلابی دوپٹے پر جا بجا آنسوؤں کے نشان تھے. The مولوی said to his wife, مولوی نے اپنی بیوی سے کہا, عارف's mother, have you noticed, عارف کی ماں, کیا تم نے غور کیا. He whispered, وہ اس نے سرگوشی کی. This زبدہ of ours has suddenly grown up, ہماری زبدہ تو اچانک سے بڑی ہو گئی. There was silence for a while, ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی. Then مولوی ابول said, پھر مولوی ابول نے کہا, perhaps to reassure himself more than his wife, شاید اپنی بیوی سے زیادہ خود کو یقین کروانے کے لیے. Don't worry, پریشان مت ہو, God Almighty is kind and benevolent, خدا بہت رحیم اور کریم ہے. It is a sin to lose faith, مایوسی کفر ہے. Oblivious of his surrounding, ارد گرد سے بے خبر, مولوی ابول's mind was racing elsewhere. مولوی ابول کا ذہن کہیں اور دوڑ رہا تھا. As if in a trance, جیسے وہ کسی سکتے میں ہو. He had called شمسن, اس نے شمسن کو بلایا. Slowly his third daughter came forward and began walking towards them. آہستہ سے ان کی تیسری بیٹی بھی ان کی جانب چلتی ہوئی آئی. A few months after Mehran's marriage, مہرن کی شادی کے کچھ مہینے بعد, a primary school for girls was opened in the village. گاؤں میں لڑکیوں کا پرائمری اسکول کھل گیا. All these years, ان تمام سالوں میں, مولوی ابول had two main sources of inspiration. مولوی ابول کے پاس متاثر ہونے کے دو ہی بنیادی ذرائع تھے. In which he had implicit faith, جس میں اس کا یقین بہت شدید تھا. The first one was Almighty اللہ, سب سے پہلا خدائے بزرگ و برتر کا. And after him, اور اس کے بعد چودھری فتح داد. It was certainly Allah's benevolence, یہ یقیناً خدا کا کرم ہی تھا, that sinners like مولوی ابول and زیب النساء were still alive, کہ مولوی ابول اور زیب النساء جیسے گنہگار ابھی تک زندہ تھے. And that all their children were living, اور ان کے تمام بچے زندہ تھے. And مہرن had been married with such splendor, اور مہرن کی شادی اتنے شاندار طریقے سے ہو گئی تھی. So this was our chapter. اور اس چیپٹر کے ڈسکرپشن باکس میں میں آپ لوگوں کو جو پریویس چیپٹر ہے دا گفٹ آف میجائے اس کا لنک دے دوں گی, ان کیس آپ لوگوں نے جو ہے وہ ویڈیو واچ نہیں کی اور آپ کو اس کی اپنی پریپریشن کے لیے اس کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ. سبسکرائب فار مور ویڈیوز. اللہ حافظ.